अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ शाहिद मितला और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। एआरवाई की एक और एंकर ऑफ एयर हैं, आजकल शो नहीं कर रही। उनको लेकर बहुत सारी चेमगोइयाँ खबरें ज़ेरे गर्दिश हैं कि उनको ऑफ एयर कर दिया गया है, उनको फारिग कर दिया गया और वो मुल्क से बाहर चली गई हैं। इस पर बात करेंगे कि इसमें कितनी हकीकत है। चौधरी गुलाम हुसैन साहब वापस आ गए हैं, कैसे वापस आए हैं, और उनके वापस आने से जो एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, जो इंसाफी सहाफ़ी प्रोपेगेंडा कर रहे थे एक मखसूस, वो किस तरह से गलत साबित हुआ है, और क्या काशिफ अब्बासी साहब शो अपना रिज्यूम करने जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले जी, मारिया मेमन साहिबा के हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि वो ऑफ एयर हो गई हैं, उनको ऑफ एयर कर दिया गया है। उन्होंने जुमेरात से संडे, जुमे से जो संडे शो करना होता है, और उन्होंने 7 नवंबर को अपना शो नहीं किया था, तो उसी को लेकर ये कहा जाने लगा कि उनको भी ऑफ एयर कर दिया गया है। चूंकि एआरवाई पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, दबाव है, एआरवाई ट्रांजिशन के फेज से गुजर रहा है, और उसी दबाव के नतीजे में मारिया मेमन साहिबा को भी ऑफ एयर कर दिया गया और उनको फारिग कर दिया गया और वो मुल्क से बाहर चली गई हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये खबर गलत है। देखिए, दबाव हो सकता है एआरवाई पर हो। मैंने 2-3 पिछली वीडियोस इसी टॉपिक पर बनाई थी और कैटेगोरिकली बताया था कि जो अदील राजा साहब है उनको दबाव के तहत फारिग किया गया, और फिर चौधरी गुलाम हुसैन साहब को भी दबाव के तहत फारिग किया गया था, लेकिन वो वापस आ गए। लेकिन मारिया मेमन साहिबा के हवाले से मैंने बताया था कि ऐसा सच कोई दबाव नहीं है। तो जो मारिया मेमन साहिबा ने, जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, टॉप मैनेजमेंट से बात हुई है और मारिया मेमन साहिबा के करीबी ज़राए से भी मेरी बात हुई है, तो उनके मुताबिक 29 अक्टूबर को उन्होंने 2 वीक्स की वेकेशन के लिए अप्लाई किया था, जो कि मैनेजमेंट को ने उनको ग्रांट कर दी, और वो 7 नवंबर से 19 नवंबर तक छुट्टियों पर है और 20 नवंबर से अपना शो रिज्यूम कर लेंगी, और इसी सिलसिले में, छुट्टियों के सिलसिले में ही वो शायद बाहर गई हुई हैं। और लेकिन प्रोपेगेंडा किया गया इंसाफी सहाफ़ियों की जानिब से भी, इंसाफी जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं उनकी जानिब से भी कहा गया कि जी, मारिया मेमन साहिबा को ना सिर्फ शोज से ऑफ एयर कर दिया गया है, एआरवाई ने ना सिर्फ उनको फारिग कर दिया बल्कि उनको मुल्क छोड़ने पर भी मजबूर कर दिया। एक बहरान और कोहराम बर्पा था सोशल मीडिया पर। अनफॉर्चुनेटली आपको पता है कि जो इस तरह की खबर होती है, इस तरह के प्रोपेगेंडे को लेके तमाम लोग एक्टिवेट हो जाते हैं, बड़ा एनर्जेटिकली पार्टिसिपेट करते हैं इस तरह के प्रोपेगेंडे में, ख़ास तौर पर जो हमारे इंसाफी दोस्त वगैरह हैं। तो ये खबर बिल्कुल गलत है। वो अपना शो जो कमिंग फ्राइडे है, वो तब से रिज्यूम कर लेंगी, यानी 20 नवंबर से वो अपना शो बिल्कुल रिज्यूम करेंगी। जो चौधरी गुलाम हुसैन साहब हैं जी, उनका डेफिनेटली उनको प्रेशर था, और काफ़ी अरसे से वो बच रहे थे इस्टेब्लिशमेंट से, इनफैक्ट बच रहे थे। बहुत बड़े बड़े दावे करते हैं और ऐसी खबरें, ऐसे दावे करते हैं जो बेबुनियाद होते हैं, जिनके ग्राउंड नहीं होती, जो कि जर्नलिस्टिक इथोज है उस पर भी पूरा नहीं उतरते। फॉर एग्जांपल, मैंने पिछली वीडियो में भी जिक्र किया था कि एक दफ़ा उन्होंने कह दिया कि शरीफ फैमिली ने कोई बिलियन ऑफ डॉलर्स की, कोई $7 बिलियन की करप्शन की है, और ये बात उनको जनरल बाजवा ने बताई है। हालांकि जनरल बाजवा ने उनसे कोई ऐसी बात नहीं की थी, और $7 बिलियन की जो करप्शन है, ये बहुत बड़ी करप्शन है। और आज तक जितने भी नायब ने केसेस बनाए हैं, चार्जेस फ्रेम किए हैं अगेंस्ट करप्ट पॉलिटिकल लीडर या पॉलिटिकल एलीट, तो उनके मजमूई तौर पर भी एक्यूमुलेटिव जो रकम बनती है वो भी $7 बिलियन नहीं बनती। तो इन्होंने जनरल बाजवा के हवाले से कोई इस तरह का एक गलत झूठा दावा कर दिया, और अभी भी जो वापस आए हैं उनको कहा जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात और बातचीत करके, कोई मिन्नत तरला करके आए हैं। तो मज़ीद भी इस सिलसिले में कुछ चीज़ें शेयर करूंगा मैं कमिंग डेज में। तो उनके मामला सेट हो गए हैं, उन मिन्नत तरला किया है उन्होंने, तो वो वापस तो आ गए हैं। लेकिन उनके वापस आने से जो एक इंसाफी सहाफ़ियों की जानिब से दावा किया जा रहा था कि जी, इस्टेब्लिशमेंट ने ये कहा है कि जी, आपने नवाज शरीफ पर भी किसी किस्म की तनकीद नहीं करनी और नून लीग पर भी किसी किस्म की तनकीद नहीं करनी, वो बात गलत साबित हो गई है। इंसाफियों का वो प्रोपेगेंडा, इंसाफी सहाफ़ी, इंसाफी मीडिया, जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, उनका वो गलत हो गया है कि जी, इस्टेब्लिशमेंट ने कहा है जी, आप हम पे तनकीद ना करें, आप हम पे भी तनकीद ना करें और नून लीग पर भी तनकीद ना करें, नवाज शरीफ पर भी तनकीद ना करें, चूँकि उसको वज़ीर-ए-आज़म बनाना है। तो इस दावे की तस्दीक बहरहाल कहीं से नहीं हो सकी। काम ज़रूर हम जारी रखे हुए हैं, मुख्तलिफ जो टॉप मीडिया मैनेजर्स हैं उनके साथ ज़रूर कांटेक्ट है, इस सिलसिले में पूछने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल करंट अफेयर्स के शोज़ पर मुख्तलिफ तरह के दबाव हैं, गेस्ट के हवाले से दबाव हैं,
پی ٹی آئی کے گیسٹ لینے کے حوالے سے بالکل یہ دباؤ موجود ہے، لیکن اسپیسیفکلی یہ بات بالکل نہیں کی گئی، یا مجھے ابھی تک اس کی ویریفیکیشن نہیں ہو سکی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہو کہ نواز شریف پر بھی تنقید نہیں کرنی۔ ہاں، میرے پاس یہ ضرور خبر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہے کہ آپ ہمیں چھوڑ کے جس پر بھی تنقید کریں، نواز شریف پر تنقید کریں، عدلیہ پر کریں، جس پر کرتے ہیں کرتے رہیں آپ، بہرحال ہم پہ نہ تنقید کریں۔ تو جو وہ واپس آئے ہیں، یہ دعویٰ غلط ثابت ہو گیا کہ نواز شریف پر بھی تنقید سے روکا جا رہا ہے، کیونکہ انہوں نے آتے ہی منڈے والے دن جیسے ہی وہ شو انہوں نے ریزیوم کیا ہے، چودھری صاحب نے، انہوں نے ایک بہت بڑا دعویٰ کر دیا۔ وہ دعویٰ ہے، وہ جنرل بات ہے، جنرک بات تھی، لیکن اس کو خبر کی صورت میں شیئر کیا گیا ہے۔ بدقسمتی سے ہمارے ہاں ہماری صحافت میں کچھ عرصے سے پھکڑ پن کو بہت زیادہ ترویج حاصل رہی، بہت زیادہ پروموٹ کیا گیا، اور ایسے اونچا اونچا بولنے کو اور مطلب تقریر کرنے کو صحافت کا نام دے دیا گیا۔ خیر، انہوں نے چودھری غلام حسین صاحب نے دعویٰ کیا کہ جی شریف فیملی لاہور سے بھی نہیں جیت سکتی، اور انہوں نے کوئی سروے کروایا اور وہ پریشان ہے کہ وہ نہیں جیت سکیں گے۔ ایسی بات بالکل نہیں ہے۔ دیکھیے، جو میں ایک دو خبریں ہیں سرٹن ریزنز کی وجہ سے ابھی رکی ہوئی ہیں، کام ہو رہا ہے ان پہ، ادروائز میں وہ خبریں منظر عام پر آئیں تو آپ کو پتہ چل جائے کہ پی ٹی آئی نے جو 2-4 پچھلے الیکشن جیتے ہیں، وہ بیسکلی ان کو جتوائے گئے تھے، وہ جعلی پاپولیرٹی تھی، وہ اوریجنل پاپولیرٹی نہیں تھی۔ اور جو نون لیگ، ٹھیک ہے، نون لیگ کو اسٹیبلشمنٹ کی حمایت ہے، ابھی بھی ہے اور ہو رہی ہے اور مسلسل ہو رہی ہے، اور الیکشن میں بھی ہوگی، لیکن اگر لیول پلینگ فیلڈ بھی دی جائے پھر بھی نون لیگ حیران کن ریزلٹس دے سکتی ہے اور اچھا پرفارم کر سکتی ہے۔ اس کی کیپیسٹی ہے، اس کا ووٹ بینک ہے، اس کی سپورٹ بیس ہے، اس کے جو الیکٹیبلز ہیں مضبوط ہے باقی جماعتوں کے الیکٹیبل سے، جنہوں نے ڈیلیور بھی کیا ہے پچھلے 2, 4, 5, 10, 15 سالوں میں۔ تو یہ اس طرح کا سلسلہ ہے۔ تو وہ جو دعویٰ چودھری غلام حسین صاحب نے کیا اور اس طرح کی وہ صحافت کرتے ہیں، اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، ایسا کوئی اس کی بنیاد کوئی ریسرچ نہیں ہے، وہ ایک جنرل سا تجزیہ تھا، لیکن اس کو انکشاف کی صورت میں اور خبر کی صورت میں سوشل میڈیا پر پروموٹ کیا جا رہا تھا، جیسے ہمارے انصافی دوست وغیرہ کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی بلند و بانگ دعوے اور باتیں کی جاتی ہیں جن کو ہم بے بنیاد، جو کسی بھی پارٹی کے لیے بڑی ڈیمیجنگ ہوتی ہیں۔ فار ایگزامپل، جو 2-4 الیکشن جیتی، ضمنی الیکشن کی بات کر لیتے 22، اس کے بعد نون لیگ نفسیاتی طور پر دباؤ کا شکار ہے، اور جب آپ نفسیاتی طور پر دباؤ کا شکار ہوتے ہیں تو آپ کے مقابلے کی سکت ختم ہو جاتی ہے، آپ کی جو صلاحیت مقابلے کی ہوتی ہے وہ کمپرومائز ہو جاتی ہے، وہ آپ مروب اتنے ہو جاتے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ پرفارم کرنے کی بھی کوشش کریں گے آپ کامیابی نہیں ہو سکے۔ یہی ایگزیکٹلی ہوا ہے پچھلے کچھ عرصے میں نون لیگ کے ساتھ۔ لیکن جو نواز شریف کا جلسہ ہوا ہے، بہرحال اس کے بعد تھوڑی ریجوینیشن آئی ہے، تھوڑی انہوں نے ری گین کرنے کی، اسٹرینتھ ری گین کرنے کی کوشش کی ہے۔ تیسرا جی، جو کاشف عباسی صاحب، میں نے بتایا تھا کہ وہ کمنگ منڈے سے اپنا شو ریزیوم کر لیں گے۔ بالکل، کاشف عباسی صاحب ہماری مینجمنٹ سے، ان کے قریبی ذرائع سے بات ہوئی ہے، وہ اپنا شو منڈے سے شروع کرنے جا رہے ہیں، منڈے سے ریزیوم کرنے جا رہے ہیں۔ ابھی تک کی انفارمیشن یہی ہے، ابھی تک کی خبر یہی ہے۔ ایک اور چینج آیا ہے، بڑا انٹرسٹنگ چینج ہے، اور وہ یہ ہے کہ ARY کی ایڈیٹوریل پالیسی چینج ہوئی ہے، کافی بیلنسڈ نظر آ رہی ہے، اور میں دیکھ رہا تھا کہ وہ جو ایک خاص طرح کا ٹلٹ تھا، رجحان تھا، وہ ختم ہو گیا، اور ایک بیلنسڈ بھی کہہ سکتے ہیں یا 180 ڈگری کا چینج بہرحال ضرور ان کی ARY کی پالیسی میں دیکھنے کو آیا ہے۔ دوسری طرف میں یہ سمجھتا ہوں ARY ہو، کوئی بھی میڈیا آؤٹ لیٹ ہو، اس پہ کسی بھی طرح کا دباؤ نہیں ہونا چاہیے۔ میڈیا جتنا آزاد ہوگا، جتنا توانا ہوگا، اتنی توانا جمہوریت ہوگی، اتنا توانا مضبوط معاشرہ ہوگا۔ میڈیا آزاد ہوگا، آپ کی جو جمہوری اور انسانی شخصی جو آزادیاں ہیں وہ بھی انشور ہوگی، آپ کا نظام انصاف بھی بہتر کام کرتا ہے، باقی ادارے بھی بہتر کام کرتے ہیں، اس لیے میڈیا کو مضبوط ہونا چاہیے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔